अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अमेजिंग वर्ल्ड टेक्निकल चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। आज मैं एक न्यू वीडियो के साथ जो कि अर्न मनी के हवाले से है वो लेकर आया हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपने ऑनलाइन अर्निंग कैसे करनी है। ऑनलाइन अर्निंग करने के मैंने पहले भी आपको बहुत सारे तरीके बताए। ये एक नया सोशल प्लेटफॉर्म लेकर आया हूँ, जैसे फेसबुक है वैसे ही ये एक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है वेब टॉक। ठीक है, वेब टॉक में क्या होता है कि आपने उनकी वेबसाइट पे जाके पोस्ट करनी होती है, कोई भी पोस्ट, वीडियो पोस्ट करनी होती है, तस्वीरें पोस्ट करनी होती हैं, खाली रिटन पोस्ट करनी होती है, किसी की कॉपी पेस्ट उठा लें वो पोस्ट करनी होती है, या आपका प्रोग्रामिंग वगैरह में शौक है वो कर दे। जो भी आपका दुनिया में शौक है वो आप पोस्ट कर सकते हैं। पोस्ट करने से क्या होता है, लोग उसको देखते हैं, उस व्यू के आपको पैसे मिलते हैं। अच्छा, व्यू से कैसे पैसे मिलते हैं? वहां पर ऐड चलते हैं और ऐड से उनका रेवेन्यू जनरेट होता है और उससे आपको पैसे मिलते हैं। अच्छा, इसका मैं आपको बता दूंगा, इसका मिनिमम विथड्रॉ है $100, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि $114 विथड्रॉ हुआ है। ये विथड्रॉ एक मेरे दोस्त ने करवाया था, उसने मुझे पेमेंट प्रूफ भेजा और मैंने भी इस पे अकाउंट बनाया हुआ है। मैंने भी इस पे कुछ अर्निंग की है, उस अर्निंग के स्क्रीनशॉट आप साथ में शेयर कर देता हूँ। अब प्रोफाइल वगैरह कैसे बनाना है उस बनाने का तरीका आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले तो आपने आ जाना है गूगल में, और गूगल में यहाँ पर आपने लिख देना है वेब टॉक। ठीक है, जैसे वेब टॉक आ जाता है आपने वेब टॉक लिखने के बाद उसकी वेबसाइट खोल लेनी है। ठीक है, यहाँ से आपने इसको साइन अप कर देना है। जैसे आपका अगर अकाउंट बना हो तो साइन इन कर दें, अगर फेसबुक से साइन इन करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पर अकाउंट लॉगिन है तो मैं यहाँ से लॉग आउट करके आपको एक नया अकाउंट बनाकर दिखा देता हूँ। नया अकाउंट बनाने के लिए सिंपल साइन अप या गूगल अकाउंट, कोई भी अकाउंट आप कनेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर इनके पास ये मेरे पास ईमेल और पासवर्ड मांगेगा, लेकिन साइन अप के लिए इनमें एक सीन होता है कि आपने जो आपका अंदर का बंदा है जो कोई वेब टॉक पे काम कर रहा है उसकी ईमेल या इनविटेशन चाहिए। मीन्स इसमें रेफरल वाला भी चक्कर है, मतलब आप उसके रेफरल से ज्वाइन हो सकते हैं। ये आपसे पूछेगा कि आपको किसने इनवाइट किया, उसका आपने इनवाइट का आईडी और पासवर्ड यहाँ पे लगा देना। मैं अपना आईडी और पासवर्ड, जो भी इनविटेशन कोड वगैरह है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और आप लोग वो वाला कॉपी करके जाके और साइन अप कर लीजिएगा। तो मेरा मशवरा यही है कि आप लोग वहाँ से ज्वाइन करें, क्योंकि आपको कोई मसला ना हो। यहाँ से आप लॉगिन करेंगे, अगेन मेरे पास अकाउंट बना हुआ है तो मुझे साइन अप करने की नीड नहीं है, बहुत आसान है। जैसे आप फेसबुक का अकाउंट बनाएंगे वैसे बनेगा। ठीक है, डायरेक्ट लॉगिन करें, लॉगिन पे ऐसा पैनल आएगा, यहाँ पे लॉगिन आईडी पासवर्ड डालें और उसके बाद आपके पास एक डैशबोर्ड आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पर आप कुछ भी पोस्ट कर सकते हैं, फोटोज पोस्ट कर सकते हैं। मैं फोटो पोस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, उस फोटोज में जितनी भी अर्निंग होगी, जो कोई भी देखेगा वो आपको उस चीज़ के पैसे मिलेंगे। आप इस फोटो को यहाँ पर आप पोस्ट करेंगे, पोस्ट करने के बाद ये देखिए अपलोड हो रहा है। जैसे ही अपलोड हो जाएगा यहाँ से आप इसको शेयर कर सकते हैं। इस पर आप व्हाट्सएप पे भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी। यहाँ पे इसकी लिंक कॉपी कर लें या शेयर, यहाँ पे ट्विटर का ऑप्शन आ रहा है या फेसबुक लिंक्डइन कहीं भी आ रहा है, यहाँ पे आपने शेयर कर देना है इसको। ठीक है, शेयर करने से ये आगे चला जाएगा। अच्छा, तस्वीरें ऐसे पोस्ट करनी है। अच्छा, आपने अगर वीडियो वगैरह आपकी यूट्यूब की वीडियो है तो आपने वो पोस्ट कैसे करनी है, तो यहाँ से आपने वीडियोज पे आ जाना है और यहाँ पर यूट्यूब की वीडियो का लिंक उठा लेना है। मेरे पास काफी सारे वीडियो लिंक पड़े हुए हैं, मैं यहाँ से उसको उठा लेता हूँ, उसको कॉपी कर लेता हूँ। जो एम्बेड लिंक बनाए थे मैंने, लास्ट टाइम एक वीडियो बनाई थी उसमें एम्बेड लिंक बनाने का तरीका बताया था। यहाँ से आपने कर देना इसको पेस्ट, और पेस्ट करने के बाद यहाँ पे इसको ओके कर देना है। आपकी वीडियो जो है वो यहाँ पर डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगी और उसको आपने यहाँ पे कर देना है पोस्ट। आपको कहीं कोई ज़रूरत नहीं पड़े। देखिए ये मेरी यूट्यूब की वीडियो है, यहाँ पर आ चुकी है। इजी है, बहुत आसान है। अब ये लोग, जो भी कोई यूज़र, नया यूज़र या क्लाइंट आकर देखेगा, इस व्यू के आपको पैसे मिल जाएंगे। अच्छा, मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका विथड्रॉ क्या है और कैसे करना। अब देखें, ये मैंने 10 घंटे पहले ज्वाइन किया था तो इसके 14 पॉइंट मुझे मिल चुके हैं। और उसके अलावा मैं इसको सेटिंग्स वगैरह आपको दिखा देता हूँ प्रोफाइल की।
پروفائل میں وہی ہوتی ہے کہ آپ نے پروفائل میں کور فوٹو اور لگانا ہوتا ہے، پروفائل وغیرہ لگانی ہوتی ہے، اور اس میں آپ نے اپنے بارے میں لکھ دینا ہے کہ کیا آپ کرنا چاہ رہے ہو، اور کی جتنی بھی ویب سائٹ وغیرہ ہے وہاں سے آپ اٹیچ کر دیں، جتنی یہ تعلیم وغیرہ ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں۔ اچھا، یہاں پر آپ دے سکتے ہیں کہ آپ اس کو اسٹارٹ انوائٹنگ، مطلب ریفرل کے پیسے بھی کما سکتے ہیں، اور یہاں پہ نوٹیفیکیشن بھی آتا ہے کہ آپ کی پوسٹ جو ہے نا کس نے دیکھی، کیا آپ کے اکاؤنٹ کے ساتھ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا۔ کل میں نے اس کو ایک جو ہے نا پیونیر اکاؤنٹ سے بھی کنیکٹ کیا۔ پیونیر اکاؤنٹ کنیکٹ کرنے کا طریقہ یہی کہ آپ کے پاس پیونیر اکاؤنٹ ہونا چاہیے۔ اب دیکھیں میں نے کل جیسے جوائن کیا تو ارننگ آ رہی ہے $5 انسٹنٹ میں ملے گا آپ کو، ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ کے پاس پیمنٹس میں آنا ہے، پیمنٹس میں یہاں پر لکھا ہوگا منیمم ودرو جو ہے آپ کا 100 ہے، اور باقی نیچے دیکھیں یہ اسٹرائپ ہے اور پے پال ہے، اس کو آپ بھی کنیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پر میرے پاس پیونیر ہے تو یہاں سے جیسے کنیکٹ کریں گے یہاں سے اس کو ڈسکنیکٹ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پر آپ انکم کیلکولیٹر سے اس کی انکم کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ کتنی انکم اس کو ماہانہ آپ کو ملے گی۔ اب دیکھیں ویوز کے اوپر ہوتے ہیں، اب یہاں پہ علاقہ سلیکٹ کریں گے، کون سا علاقے میں آپ رہتے ہیں۔ یہاں پہ آپ لوگ ایشیا میں رہتے ہو تو ایشیا سلیکٹ کریں گے، اور اس کے بعد یہاں پہ آپ ویوز دیکھیں گے۔ اب دیکھیں اتنے ویوز کے اتنے پیسے ملیں گے، 1000 ویوز کے $25 ملیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر جتنے بھی ویوز آئیں گے، جیسے ویوز بڑھتے جائیں گے ویسے ویسے ارننگ بڑھتی جائے گی۔ تو انشاءاللہ یہ جو ہے یہ بہت زبردست ایپ ہے، یہاں پہ اس کی سیٹنگ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ امریکہ میں رہتے ہیں یہاں پہ اپنی ٹیکس انفارمیشن ڈال سکتے ہیں، اور یہاں پہ یہ 5 لیول بونس جنہوں نے بھی ریفرل بنائے ہیں ان کو یہ 5 لیول بونس ملے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ بہت ساری اس میں فیسلٹیز ہیں کہ اس میں آپ کو زیادہ محنت نہیں کرے پڑی، کسی کی بھی آپ کاپی رائٹ ویڈیو وغیرہ اٹھا کر ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ فائل بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں، PDF بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں، کچھ بھی اپلوڈ کر کے آپ ڈال سکتے ہیں۔ جیسے ہی اس پہ ویو آئے گا یہاں پہ دیکھیں آپ ویب ٹاک کا ریوارڈز آج کا کچھ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ ویوز شو ہو رہے ہیں۔ یہاں پہ آپ ڈیش بورڈ میں جائیں گے تو آپ کو یہاں کمپلیٹ انفارمیشن مل جائے گی کہ اسٹیمیٹڈ کیا ہوا کیا نہیں ہوا۔ دیکھیں یہ ریوارڈ مجھے ملا تھا لیکن ابھی تک جو ہے نا ارننگ سٹارٹ نہیں ہوئی۔ ارننگ اس وجہ سے سٹارٹ نہیں، میں نے پوسٹ نہیں کی، پوسٹ آپ کے سامنے میں نے کر دی ہے، بس جیسے ویوز آئیں گے ارننگ بڑھتی جائے گی۔ باقی میں نے آپ کو اسکرین شاٹ بھی دکھا دیا، یہ دیکھیں کہ یہ ایک دوست نے ارننگ کی تھی $114، اور تقریباً اس نے وتھڈرو کروائے ہیں، پہلے بھی اس کے ڈالرز وغیرہ پڑے ہوئے تھے، اور یہ 225 لاسٹ منتھ اس کی ارننگ تھی، اور یہ اس نے وتھڈرو کروا کے جائز کیش میں ڈلوائے ہیں۔ ایزی ہے، بہت آسان ہے۔ تو گائز آپ کو اگر کوئی مسئلہ ہو تو کمنٹ کر کے مجھے بتا دیجیے گا، اور کوئی اور مسئلہ ہو فیس بک پیج میرا اویلیبل ہے امیزنگ ورلڈ ہاؤ کے نام سے، وہاں پہ بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا ویب ٹاک کے پروفائل سے آ کر میرا نام یہاں پہ لکھا ہوا ہے، کاپی لنک میں ڈال دیتا ہوں ڈسکرپشن میں، وہاں پہ بھی آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگا، اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اب تک ملتے ہیں، اللہ حافظ۔